हेलो जी, कैसे हैं आप? वेलकम टू द शो। बस ठीक है, आप सुनाएं। मैं बिल्कुल ठीक हूँ डॉक्टर चौधरी, वेलकम। और आपको पता है कि हर थर्सडे हम कोई ना कोई टॉपिक पे बात करते हैं, डिस्कशन करते हैं। लेकिन सबसे पहले एक्चुअली अभी भी मेरे जहन में एक बात आई है जिससे बहुत लोग डर भी रहे हैं। और आपको पता है कि कल somebody who was affected with this Ebola thing on in Dallas and died yesterday morning. तो ऐसे स्पेशली न्यूयॉर्क में रहते हैं, आपको पता है हम सबवेज लेते हैं, बस लेते हैं, कैब्स लेते हैं, हम काफ़ी रश ऐसी हमारी लाइफस्टाइल है कि हमें कोई पर ध्यान नहीं रहता हमें क्या क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए। जी आपके हिसाब से आप कुछ बताएंगे हमारे व्यूअर्स को कि हमें क्या क्या ऐसे प्रिकॉशंस पहले से लेने चाहिए ताकि हम इतना इससे अफेक्ट ना हो? इसके लिए जो है इम्यूनिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी जो बॉडी का डिफेंस सिस्टम है वो स्ट्रांग होना चाहिए। और आपने देखा है अक्सर हम लोग कितने वायरसेस बैक्टीरिया मतलब एक्सपोज होते हैं और कुछ लोग इफेक्टेड हो जाते हैं, कुछ नहीं होते। तो क्या वजह है? उसकी वजह यही होती है कि जिन लोगों का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है तो उनको मतलब प्रॉब्लम नहीं होती। अंडरस्टैंड? तो इम्यून सिस्टम को इन्हेंस करने के लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए? एक तो सप्लीमेंटेशन, जैसे होम्योपैथिक में इम्यूनोफोर्टे होता है, अल्फा टॉनिक होता है, ये इस तरह की चीज़ें लेते रहना चाहिए। और दूसरी ये कि स्ट्रेस से बचना चाहिए। स्ट्रेस एक ऐसी चीज़ है कि जिससे आपके बॉडी फंक्शन जो है बहुत सारे इफ़ेक्ट हो जाते हैं, उसमें इम्यून सिस्टम भी आ जाता है और उसमें और ग्लैंडुलर एक्टिविटीज़ जो मतलब हो नहीं पाती, जिसमें थायराइड प्रॉब्लम भी आ जाता है कि थायराइड आपका थायरॉक्सिन ज़्यादा नहीं बना रहा होता हार्मोन बिकॉज ऑफ द स्ट्रेस। तो यहाँ पे आपने देखा होगा बहुत यहाँ की जो लाइफ स्टाइल है इतना है कि फास्ट लाइफ है और प्रॉपर अपने बॉडी पे और खाने पीने पे और इस तरह की तवज्जो नहीं दी जाती। बिल्कुल राइट। तो एक ज़रूरी नहीं कि आप दवाएं खाते रहें, मतलब या सप्लीमेंट पे डिपेंड करें। अगर आप अपना चेंज करें फूड का और अगर प्रॉपर मतलब फ्रूट वेजिटेबल मिल्क और रेस्ट ऑन टाइम, लाइक अपने बॉडी के लिए मतलब रिलैक्सेशन टाइम भी होना चाहिए, तो इससे आपका इम्यून सिस्टम जो है वो ठीक रहता है। और उससे फिर जो है आपके जो बीमारियों से बच जाते हैं। और स्पेशली वेस्टर्न कंट्रीज़ में, यहाँ स्पेशली न्यूयॉर्क में सबवे में आप सफ़र करते हैं और इतने एक्सपोज होते हैं इन चीज़ों की, मतलब बैक्टीरिया वायरसेस और कितनी दुनिया जहाँ की बीमारियाँ, तो आपका इम्यून सिस्टम जो है वो स्ट्रांग रहना चाहिए। तो उसके लिए कुछ करते रहना। तो मैंने तो एक्चुअली काफ़ी लोगों को भी देखा है ऑलरेडी प्रिकॉशंस कर रहे हैं कि वो मास्क लगा रहे हैं, जो ग्लव्स जो इतने ग्लव्स हैं जहाँ तक फिंगर्स तक हैं ताकि वो होल्ड अगर कोई बार्स करते हैं तो दरवाज़ा खोलते कोई कॉफ़ी शॉप में जा रहे हैं। तो आपको लगता है कि ये चीज़ आजकल हम कुछ ज़्यादा ही कर रहे हैं और इट इज़ गुड दैट एवरीबडी शुड फॉलो इट? नहीं, इतना तो नहीं, मतलब वो तो क्रेजी हो जाएगा बंदा अगर कि इतना टू मच मतलब एक्स्ट्रा मतलब काशन करे, लेकिन टू मच जो है इज नॉट गुड ईदर। वो तो आपकी और आदमी को स्ट्रेस में ले आएंगे बॉडी को और आपका इम्यून सिस्टम वीक हो जाएगा। यू नो, तो इसलिए अपना इम्यून सिस्टम स्ट्रांग रहना चाहिए। और उन एरिया में जैसे अभी आप ट्रैवल कर रहे हैं इंटरनेशनली, अगर वेस्ट अफ्रीका वगैरह, अगर ख़ास तौर पे ईबोला के लिए मतलब, वरना तो वैसे तो और दूसरे वायरसेस होते हैं जैसे इवन एड्स है जैसे फॉर एग्जांपल। तो अगर आपका इम्यून सिस्टम ठीक है तो कई लोगों को एड्स हो भी जाती है लेकिन उनके वो सिम्टम्स नहीं हो रहे होते। या कि और जैसे क्या कहते हैं एक और सो मेनी वायरसेस लाइक पीपल हैव इट इन देयर बॉडी और बैक्टीरियाज, बट उनको कोई सिम्टम नहीं है क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है और इस वजह से उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो इम्यून सिस्टम इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट। डॉक्टर चौधरी, एक और सवाल आता है कि एंटीबायोटिक्स यहाँ पे बहुत ली जाती है। गला खराब हो गया, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, एंटीबायोटिक्स हमें प्रिस्क्राइब कर देते हैं, चाहे वो बच्चे हों बड़े हों। और अगर शुरू से अगर आप देखा जाए कि बच्चों को इतने डिपेंड हो जाते हैं एंटीबायोटिक्स, एवरी ईयर दे हैव टू टेक एंटीबायोटिक्स विच इज़ नॉट गुड इन अ वे, बट उसी से उनको रिलीफ मिलता है। आप क्या बताना चाहते हैं हमारे व्यूवर्स को और उन स्पेशली पेरेंट्स जो देख रहे हैं और एडल्ट्स जो एंटीबायोटिक्स पे इतने डिपेंड रहते हैं कि हम पहले से उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, और जो ऑलरेडी एंटीबायोटिक्स पे इतने डिपेंडेड हैं आगे हम उसके लिए क्या कर सकते हैं? देखिए, एंटीबायोटिक जब आपको इन्फेक्शन हो जाता है तो फिर तो एंटीबायोटिक मस्ट लेने चाहिए ताकि गेट रिड ऑफ हो। लेकिन
کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ بار بار ان کو اینٹی بائیوٹک لینے کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے, اس کا ٹیک کیئر جو ہے ہومیوپیتھک اور ہربل اور نیوٹریشن میں ہوتا ہے. وہی اگین کہ آپ کا امیون سسٹم اگر اسٹرانگ ہے تو آپ کو بار بار انفیکشن نہیں ہوگا. جیسے بچوں میں ایئر انفیکشن بہت کامن ہے, گلے کا انفیکشن, سائنس ناک کے اندر انفیکشن, انفلیمیشن ہو جاتی ہے, ٹونسل میں انفلیمیشن ہو جاتی ہے, انفیکشن ہو جاتا ہے. اور اس کے لیے بچوں کو یوزلی بچوں کا جو امیون سسٹم ویک ہوتا ہے, تو اگر ان کو کچھ اس طرح کی سپلیمنٹ, جیسے اگر ہومیوپیتھک ہربل میں دیکھا جائے تو الفا ٹونک ہے, از ویری گڈ, تو اگر وہ ان کو دیتے رہیں تو ان کا امیون سسٹم ٹھیک رہتا ہے, تو اگر ان کو بار بار انفیکشن نہیں ہوتے. اور اس طرح یورینری انفیکشن بھی یہی ایک وجہ ہوتی ہے کہ پانی نہ پینا, اور آپ کا امیون سسٹم جو ہے وہ, ابھی کئی لوگ پانی نہیں بھی پیتے ان کو یورینری انفیکشن نہیں ہوتا کیونکہ ان کا امیون سسٹم اسٹرانگ ہے. اگر امیون سسٹم آپ کا ویک ہے تو بار بار آپ کو یورینری انفیکشن بھی ہوں گے, اسپیشلی عورتوں میں بہت زیادہ یہ ہو جاتا ہے. اور اگر اس کے علاوہ امیون سسٹم ہونے کی وجہ سے فلو آپ کو ایزیلی ہو جاتا ہے. تو بجائے آپ بیمار ہوں بار بار اور اینٹی بائیوٹک لیں, اس سے آپ کی باڈی کا مطلب لیور, اسٹمک, اس پہ بہت, اور انٹسٹنل فنکشن پہ بہت برا اثر پڑتا ہے جو کہ آپ اینٹی بائیوٹک کھاتے ہیں. اور اس کی وجہ سے کئی لوگوں کو اینٹی بائیوٹک لے لے کے وہ ان کو ڈائریا ہو جاتا ہے بہت زیادہ, اور وہ ٹھیک بھی نہیں ہوتا, کتنا علاج کرا رہے ہوتے ہیں. اس میں ہومیوپیتھک میں بہت اچھا علاج ہے اس کا, کہ اس میں یوگرٹ وغیرہ ضرورت ہوتا ہے کہ جو فرینڈلی بیکٹیریا ہیں اس کو پورا کیا جائے. کیونکہ جب آپ اینٹی بائیوٹک کھاتے ہیں نا تو سارے بیکٹیریا جو فرینڈلی ہیں اور جو اینیمی ہے دونوں ہی کل ہو جاتے ہیں. تو اس سے پھر آپ کے انٹسٹنل فنکشن جو ہے سیٹ ہو جاتا ہے. کئیوں کو ڈائریا ہو جاتا ہے, کئیوں کو کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے, تو پھر وہ اس کا علاج کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس لیے کہ اپنے باڈی امیون سسٹم از لائک جیسے اس کی میں مثال دوں گا کہ اگر جیسے آپ کا جو امیون سسٹم اسٹرانگ ہے تو نو بڈی کین, مطلب جیسے کنٹری کی مثال دو لیسی کہ اگر ان کے پاس اتنا ایمونیشن ہے اور اس طرح کی چیزیں ہیں جو اپنے ملک کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ہیں, تو دوسرا ملک جو ہے پھر وہ ان کو اس پہ نظر نہیں رکھے گا. اور جو بیچارہ غریب ملک ہے جیسے اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو دین کوئی ڈیفینس نہیں ہے, تو دین ادر پیپل کین مطلب انویڈ دیٹ کنٹری. تو اسی طرح امیون سسٹم بھی ہے, اگر آپ کا اسٹرانگ ہے امیون سسٹم, اسٹرانگنیس ہونے کے لیے اپنا ڈیفینس کے لیے, نہ کہ اگریشن کرنے کے لیے, تو اس کی مثال بھی بالکل ویسی ہے باڈی کی بھی, کہ اگر امیون سسٹم آپ کا اسٹرانگ ہے تو آپ کو پھر یہ جو بیکٹیریا, وائرسز اور اس طرح کی چیزوں سے آپ بچ سکتے ہیں. ویل یہ تو ہماری ہوئی اینٹی بائیوٹکس کے بارے میں, اسپیشلی کیونکہ اب ونٹر آنے والا ہے. آئی ایم شیور اتنے اب لوگ ہم سب ٹریول کرتے ہیں ہر ایک جگہ, کاف ہوتی ہے, لاٹ آف کولڈ کاف اینڈ لاٹ آف ادر وائرسز ہو جاتے ہیں, جس کی وجہ سے آج ہم نے جس کے بارے میں بات کی ہے. تو آپ پریکاشن لے سکتے ہیں پہلے تاکہ آپ کو وہ وائرسز نہ ہوں. اور دوسری بات ہے ڈاکٹر چودھری, ہمیں ایک ای میل آئی تھی ایک لیڈی کی جو اپنا نام نہیں بتانا چاہتی, لیکن ان کا یہ سوال ہے کہ ان کو اسپیشلی سونے کے ٹائم پہ, جب رات کا ٹائم جب سونے ہوتا ہے تو بار بار وہ سو نہیں پاتی, کیونکہ بار بار شی ہیز ٹو گیٹ اپ اینڈ گو ٹو دا باتھ روم, ان کو بار بار یورین آتا ہے. تو وہ کیا ہے کہ وہ کچھ غلط کھا رہی ہیں, یا ان کا یہ بھی سوال ہے کہ کیا وہ کر سکتی ہیں. انہوں نے ابھی ایلوپیتھک دوائی کوئی ٹرائی نہیں کی ہے. وہ یہ بھی کہتی ہے کہ میں پانی نہیں پیتی ہوں رات کے ٹائم کے کلوز, تاکہ مجھے یہ پرابلم نہ ہو, لیکن وہ باوجود بھی, اور ان کو پھر اسی وجہ سے ان کی نیند جو ہے وہ پوری نہیں ہوتی. تو یہ زیادہ اگر ان کو کوئی انفیکشن نہیں ہے یورینری پرابلم میں یا بلیڈر میں, تو یہ نروس ریلیٹڈ ہوتا ہے. جیسے ٹینشن میں بندہ ہوتا ہے, اسٹریس میں ہوتا ہے, تو بار بار آپ کو یورین پاس ہونے کا ہوتا ہے, لیکن پورا بلیڈر جو فل نہیں ہوتا تو تھوڑا سا پیشاب کر کے پھر واپس آ جاتے ہیں. تو اگر یہ وومن کا پرابلم ہے تو اس میں زیادہ چانس یہ ہے کہ اگر وہ مینوپازل وومن ہے, جیسے لائک ہارمون کی کمی ہو رہی ہے اور اسٹریس لیول بڑھ رہا ہے, اور ہارمون کی کمی کی وجہ سے کیا ہوتا ہے پھر ہارٹ فلیشز ہوتے ہیں, بے چینی ہوتی ہے, گھبراہٹ ہوتی ہے اسپیشلی سوتے وقت. تو اس میں یہ بھی ایک سمٹم ہو سکتا ہے کہ بار بار یورین کرنے کا دل کر رہا ہے, اور مطلب اور تو یہ زیادہ ریلیٹڈ ہے کہ ویسے ان کو چیک اپ کرانا چاہیے کہ انفیکشن وغیرہ تو نہیں ہے, لیکن ادروائز ان کو یہ جو نروس ریلیٹڈ ہے تو اس کے لیے نرو ٹونک وغیرہ ان کو لینے چاہیے. اور ہومیوپیتھک میں جو مینوپاز کے لیے ہے ہومیوپیتھک کی میڈیسن,
that will take care of the symptoms of those problem. Okay. It's not a हार्मोन थेरापी, क्योंकि हार्मोन थेरापी में जो है वो काफ़ी साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, वो नहीं करना चाहिए. लेकिन मेनोपॉज होम्योपैथिक का फीमेल फार्मूला है, नर्व टॉनिक है, वो इस तरह की चीज़ें लेती रहें तो देन शी विल बी फाइन. और अगर मैन अगर उठते बार बार रात को सोते वक्त, तो उनका जो होता है यूजुअली प्रोस्टेट प्रॉब्लम होता है. प्रोस्टेट का इन्फ्लेम्ड हो जाता है प्रोस्टेट ग्लैंड, जिसके वजह से उनको बार बार अर्ज होती है पेशाब करने की. तो उसका प्रॉपर इलाज होना चाहिए. एलोपैथिक में तो एंटीबायोटिक वगैरह दे देते हैं जी. या फिर और कोई पेन किलर या अगर स्लीपिंग पिल दे देते हैं, इस तरह की इलाज है. लेकिन होम्योपैथिक में इसका प्रोस्टेट का बहुत ही इफ़ेक्टिव ट्रीटमेंट है, जिसमें प्रोस्टेट फार्मूला टैबलेट्स आते हैं जो कि होम्योपैथिक हर्बल कॉम्बिनेशन है और होम्योपैथिक का प्रोस्टेट फार्मूला. तो उससे वो प्रोस्टेट की जो इन्फ्लेमेशन है, और समथिंग फॉर इम्यून सिस्टम वी आल्सो गिव फॉर दैट. तो क्या है कि प्रोस्टेट ग्लैंड की जो इन्फ्लेमेशन है वो आस्ते आस्ते रिड्यूस होती जाती है. उनका PSA लेवल अगर बढ़ा हुआ है तो वो आस्ते आस्ते कम हो जाता है. तो उससे उनको मतलब ये प्रॉब्लम रिलीफ मिल सकता है.